तदब्बार 24वां बाब। और खुदावंद ने मूसा से कहा, बनी इस्राएल को हुक्म कर कि वो तेरे पास जैतून का कूट कर निकाला हुआ खालिस तेल रोशनी के लिए लाएं, ताकि चिराग हमेशा जलता रहे। हारून उसे शहादत के पर्दा के बाहर खैमाए इज्तमा में शाम से सुबह तक खुदावंद के हजूर करीना से रखा करे। तुम्हारी नस्ल दर नस्ल सदा यही आयन रहेगा। वो हमेशा उन चिरागों को तरतीब से पाक शमादान पर खुदावंद के हजूर रखा करे। और तू मैदा लेकर 12 गिरदे पकाना, हर एक गिरदा में एफा के 2/3 हिस्सा के बराबर मैदा हो। और तू उनको 2 कितारें करके हर कितार में 6 रोटियां पाक मेज पर खुदावंद के हजूर रखना। और तू हर एक कितार पर खालिस लुबान रखना, ताकि वो रोटी पर यादगारी यानी खुदावंद के हजूर आतशीन कुर्बानी के तौर पर हो। वो सदा हर सब्बत के रोज उनको खुदावंद के हजूर तरतीब दिया करे, क्योंकि ये बनी इस्राएल की जानब से एक दायमी अहद है। और ये रोटियां हारून और उसके बेटों की होंगी। वो इनको किसी पाक जगह में खाएं, क्योंकि वो एक जावेदानी आइन के मुताबिक खुदावंद की आतशीन कुर्बानियों में से हारून के लिए नहायत पाक हैं। और एक इस्राएली औरत का बेटा जिसका बाप मिस्री था, इस्राएलियों के बीच चला गया, और वो इस्राएली औरत का बेटा और एक इस्राएली लश्करगाह में आपस में मारपीट करने लगे। और इस्राएली औरत के बेटे ने पाक नाम पर कुफर बका और लानत। तब लोग उसे मूसा के पास ले गए। उसकी मां का नाम सलोमियत था, जो दबरी की बेटी थी, जो दान के कबीला का था। और उन्होंने उसे हवालात में डाल दिया, ताकि खुदावंद की जानब से इस बात का फैसला उन पर जाहिर किया जाए। तब खुदावंद ने मूसा से कहा, उस लानत करने वाले को लश्करगाह के बाहर निकाल कर ले जा, और जितनों ने उसे लानत करते सुना, वो सब अपने अपने हाथ उसके सिर पर रखें, और सारी जमायत उसे संसार करे। और तू बनी इस्राएल से कह दे कि जो कोई अपने खुदा पर लानत करे, उसका गुनाह उसी के सिर लगेगा। और वो जो खुदावंद के नाम पर कुफर बके, जरूर जान से मारा जाए। सारी जमायत उसे कतई संसार करे। खा वो देसी हो या परदेसी, जब वो पाक नाम पर कुफर बके, तो वो जरूर जान से मारा जाए। और जो कोई किसी आदमी को मार डाले, वो जरूर जान से मारा जाए। और जो कोई किसी चौपाए को मार डाले, वो उसका मुआवजा जान के बदले जान दे। और अगर कोई शख्स अपने हमसाया को ऐबदार बना दे, तो जैसा उसने किया वैसा ही उससे किया जाए। यानी अजू तोड़ने के बदले अजू तोड़ना हो, और आंख के बदले आंख, और दांत के बदले दांत। जैसा ऐब उसने दूसरे आदमी से पैदा कर दिया है, वैसा ही उसमें भी कर दिया जाए। अलगर्ज जो कोई किसी चौपाए को मार डाले, वो उसका मुआवजा दे, पर इंसान का कत्ल जान से मारा जाए। तुम एक ही तरह का कानून देसी और परदेसी दोनों के लिए रखना, क्योंकि मैं खुदावंद तुम्हारा खुदा हूं। और मूसा ने ये बनी इस्राएल को बताया। पस वो उस लानत करने वाले को निकाल कर लश्करगाह के बाहर ले गए और उसे संसार कर दिया। सो बनी इस्राएल ने
جیسا خداوند نے موسیٰ کو حکم دیا تھا ویسا ہی کیا۔ اخبار 25واں باب۔ اور خداوند نے کوہ سینا پر موسیٰ سے کہا کہ بنی اسرائیل سے کہہ کہ جب تم اس ملک میں جو میں تم کو دیتا ہوں داخل ہو جاؤ تو اس کی زمین بھی خداوند کے لیے سبت کو مانے۔ تو اپنے کھیت کو 6 برس بونا اور اپنے انگورستان کو 6 برس چھانٹنا اور اس کا پھل جمع کرنا، لیکن 7ویں سال زمین کے لیے خالص آرام کا سبت ہو۔ یہ سبت خداوند کے لیے ہو۔ اس میں تو نہ اپنے کھیت کو بونا اور نہ اپنے انگورستان کو چھانٹنا اور نہ اپنی خودرو فصل کو کاٹنا اور نہ اپنی بے چھٹی تاکوں کے انگوروں کو توڑنا۔ یہ زمین کے لیے خالص آرام کا سال ہو۔ اور زمین کا یہ سبت تیرے اور تیرے غلاموں اور تیری لونڈیوں اور مزدوروں اور ان پردیسیوں کے لیے جو تیرے ساتھ رہتے ہیں تمہاری خوراک کا باعث ہوگا۔ اور اس کی ساری پیداوار تیرے چوپایوں اور تیرے ملک کے اور جانوروں کے لیے خریش ٹھہرے گی۔ اور تو برسوں کے 7 سبتوں کو یعنی 7 گنا 7 سال گن لینا، اور تیرے حساب سے برسوں کے 7 سبتوں کی مدت کل 49 سال ہوں گے۔ تب تو 7ویں مہینے کی 10ویں تاریخ کو بڑا نرسنگا زور سے پھکوانا۔ تم کفارہ کے روز اپنے سارے ملک میں یہ نرسنگا پھونکوانا، اور تم 50ویں برس کو مقدس جاننا، اور تم ملک میں سب باشندوں کے لیے آزادی کی منادی کرانا۔ یہ تمہارے لیے یوبلی ہو، اس میں تم میں سے ہر ایک اپنی ملکیت کا مالک ہو، اور ہر شخص اپنے خاندان میں پھر شامل ہو جائے۔ وہ 50واں برس تمہارے لیے یوبلی ہو۔ تم اس میں کچھ نہ بونا اور نہ اسے جو اپنے آپ پیدا ہو جائے کاٹنا، اور نہ بے چھٹی تاکوں کا انگور جمع کرنا، کیونکہ وہ سال جبلی ہوگا، سو وہ تمہارے لیے مقدس ٹھہرے۔ تم اس کی پیداوار کو کھیت سے لے کر کھانا۔ اس سال جبلی میں تم میں سے ہر ایک اپنی ملکیت کا پھر مالک ہو جائے۔ اور اگر تو اپنے ہمسایہ کے ہاتھ کچھ بیچے یا اپنے ہمسایہ سے کچھ خریدے تو تم ایک دوسرے پر اندھیر نہ کرنا۔ جبلی کے بعد جتنے برس گزرے ہوں ان کے شمار کے موافق تو اپنے ہمسایہ سے اسے خریدنا، اور وہ اسے فصل کے برسوں کے شمار کے مطابق تیرے ہاتھ بیچے۔ جتنے زیادہ برس ہوں اتنے ہی دام زیادہ کرنا، اور جتنے کم برس ہوں اتنی ہی اس کی قیمت گھٹانا، کیونکہ برسوں کے شمار کے موافق وہ ان کی فصل تیرے ہاتھ بیچتا ہے۔ اور تم ایک دوسرے پر اندھیر نہ کرنا، بلکہ تو اپنے خدا سے ڈرتے رہنا، کیونکہ میں خداوند تمہارا خدا ہوں۔ سو تم میری میراث پر عمل کرنا اور میرے حکموں کو ماننا اور ان پر چلنا، تو تم اس ملک میں امن کے ساتھ بسے رہو گے، اور زمین پھیلے گی اور تم پیٹ بھر کر کھاؤ گے، اور وہاں امن کے ساتھ رہا کرو گے۔ اور اگر تم کو خیال ہو کہ ہم 7ویں برس کیا کھائیں گے، کیونکہ دیکھو ہم کو نہ تو بونا ہے اور نہ اپنی پیداوار کو جمع کرنا ہے، تو میں 6 ہی برس ایسی برکت تم پر نازل کروں گا کہ 3 سال کے لیے کافی غلہ پیدا ہو جائے گا۔ اور 8ویں برس پھر جوتنا بونا اور پچھلا غلہ کھاتے رہنا، بلکہ جب تک 9ویں سال کے بوئے ہوئے کی
फसल ना काट लो, उस वक्त तक वही पिछला गल्ला खाते रहोगे। और जमीन हमेशा के लिए बेची ना जाए, क्योंकि जमीन मेरी है और तुम मेरे मुसाफिर और मेहमान हो, बल्कि तुम अपनी मलकियत के मुल्क में हर जगह जमीन को छुड़ा लेने देना। और अगर तुम्हारा भाई मुफलिस हो जाए और अपनी मलकियत का कुछ हिस्सा बेच डाले, तो जो उसका सबसे करीबी रिश्तेदार है, वो आकर उसको, जिसे उसके भाई ने बेच डाला है, छुड़ा ले। और अगर उस आदमी का कोई ना हो जो उसे छुड़ाए, और वो खुद मालदार हो जाए, और उसके छुड़ाने के लिए उसके पास काफी हो, तो वो फरोख्त के बाद के बरसों को गिनकर बाकी दाम उसको जिसके हाथ जमीन बेची है फेर दे। तब वो फिर अपनी मलकियत का मालिक हो जाए। लेकिन अगर उसमें इतना मकदूर ना हो कि अपनी जमीन वापस करा ले, तो जो कुछ उसने बेच डाला है वो साले युबली तक खरीदार के हाथ में रहे, और साले युबली में छूट जाए। तब ये आदमी अपनी मलकियत का फिर मालिक हो जाए। और अगर कोई शख्स रहने के ऐसे मकान को बेचे जो किसी फसीलदार शहर में हो, तो वो उसके बिक जाने के बाद साल भर के अंदर अंदर उसे छुड़ा सकेगा, यानी पूरे 1 साल तक वो उसे छुड़ाने का हकदार रहेगा। और अगर वो पूरे 1 साल की मयाद के अंदर छुड़ाया ना जाए, तो उस फसीलदार शहर के मकान पर खरीदार का नस्ल दर नस्ल दायमी कब्जा हो जाए, और वो साले युबली में भी ना छूटे। लेकिन जिन देहात के गिर्द कोई फसील नहीं, उनके मकानों का हिसाब मुल्क के खेतों की तरह होगा। वो छुड़ाए भी जा सकेंगे, और साले युबली में वो छूट भी जाएंगे। तो भी लावियों के, जो शहर में लावी अपनी मलकियत के शहरों के मकानों को चाहे, किसी वक्त छुड़ा लें। और अगर कोई दूसरा लावी उनको छुड़ा ले, तो वो मकान जो बेचा गया, तो वो उसकी मलकियत का शहर दोनों साले युबली में छूट जाएं। क्योंकि जो मकान लावियों के शहरों में हैं, वही बनी इस्राएल के दरमियान लावियों की मलकियत हैं। पर उनके शहरों के नवाही खेत नहीं बिक सकते, क्योंकि वो उनकी दायमी मलकियत हैं। और अगर तेरा कोई भाई मुफलिस हो जाए और वो तेरे सामने तंगदस्त हो, तो तू उसे संभालना। वो परदेसी और मुसाफिर की तरह तेरे साथ रहे। तू उससे सूद या नफा मत लेना, बल्कि अपने खुदा का खौफ रखना, ताकि तेरा भाई तेरे साथ जिंदगी बसर कर सके। तू अपना रुपया उसे सूद पर मत देना, और अपना खाना भी उसे नफा के ख्याल से ना देना। मैं खुदावंद तुम्हारा खुदा हूँ, जो तुमको इसलिए मुल्के मिस्र से निकाल कर लाया कि मुल्के कैनान तुमको दूं और तुम्हारा खुदा ठहरूं। और अगर तेरा कोई भाई तेरे सामने ऐसा मुफलिस हो जाए कि अपने को तेरे हाथ बेच डाले, तो तू उससे गुलाम की मानिंद खिदमत ना लेना, बल्कि वो मजदूर और मुसाफिर की मानिंद तेरे साथ रहे, और साले युबली तक तेरी खिदमत करे। उसके बाद वो बाल बच्चों समेत तेरे पास से चला जाए, और अपने घराने के पास और अपने बाप दादा की मलकियत की जगह को लौट जाए, इसलिए कि वो मेरे खादिम हैं, जिनको मैं मुल्के मिस्र से निकाल कर लाया हूँ। वो गुलामों की तरह बेचे ना जाएं। तू उन पर सख्ती से हुक्मरानी ना करना, बल्कि अपने खुदा से डरते रहना। और तेरे जो गुलाम और तेरी जो लौंडियां हों,
वो उन कौमों में से हों जो तुम्हारे चौगिर्द रहती हैं। उन्हीं में से तुम गुलाम और लौंडियां खरीदा करना। मां सवाए इनके उन परदेसियों के लड़के बालों में से भी जो तुम में बूदोबाश करते हैं, और उनके घरानों में से जो तुम्हारे मुल्क में पैदा हुए और तुम्हारे साथ हैं, तुम खरीदा करना, और वो तुम्हारी ही मलकियत होंगे, और तुम उनको मिरास के तौर पर अपनी औलाद के नाम कर देना कि वो उनकी मौरूसी मलकियत हों। इनमें से तुम हमेशा अपने लिए गुलाम लिया करना, लेकिन बनी इस्राएल जो तुम्हारे भाई हैं, उनमें से किसी पर तुम सख्ती से हुक्मरानी ना करना। और अगर कोई परदेसी या मुसाफिर जो तेरे साथ हो दौलतमंद हो जाए, और तेरा भाई उसके सामने मुफलिस होकर अपने आप को उस परदेसी या मुसाफिर या परदेसी के खानदान के किसी आदमी के हाथ बेच डाले, तो बिक जाने के बाद वो छुड़ाया जा सकता है। उसके भाइयों में से कोई उसे छुड़ा सकता है, या उसका चचा या ताऊ या उसका चचा या ताऊ का बेटा, या उसके खानदान का कोई और आदमी जो उसका करीबी रिश्तेदार हो, वो उसको छुड़ा सकता है। या अगर वो मालदार हो जाए तो वो अपना फिदिया देकर छूट सकता है। वो अपने खरीदार के साथ अपने को फरोख्त कर देने के साल से लेकर साले युबली तक हिसाब करे, और उसके बिकने की कीमत बरसों की तादाद के मुताबिक हो, यानी उसका हिसाब मजदूर के अय्याम की तरह उसके साथ होगा। अगर युबली के अभी बहुत से बरस बाकी हों, तो जितने रुपयों में वो खरीदा गया था, उनमें से अपने छूटने की कीमत इतने ही बरसों के हिसाब के मुताबिक फेर दे। और अगर साले युबली के थोड़े बरस रह गए हों, तो वो उसके साथ हिसाब करे और अपने छूटने की कीमत उतने ही बरसों के मुताबिक उसे फेर दे, और वो उस मजदूर की तरह अपने आका के साथ रहे, जिसकी उजरत साल बसाल ठहराई जाती हो, और उसका आका उस पर तुम्हारे सामने सख्ती से हुकूमत ना करने पाए। और अगर वो इन तरीकों से छुड़ाया ना जाए, तो साले जुबली में बाल बच्चों समेत छूट जाए, क्योंकि बनी इस्राएल मेरे लिए खादिम हैं। वो मेरे खादिम हैं जिनको मैं मुल्के मिस्र से निकाल कर लाया हूँ। मैं खुदावन तुम्हारा खुदा हूँ। अहबार 26वां बाब। तुम अपने लिए बुत ना बनाना, और ना कोई तराशी हुई मूरत या लाट अपने लिए खड़ी करना, और ना अपने मुल्क में कोई शबीदार पत्थर रखना कि उसे सिजदा करो, इसलिए कि मैं खुदावन तुम्हारा खुदा हूँ। तुम मेरे सबतों को मानना और मेरे मकदस की ताजीम करना। मैं खुदावंद हूँ। अगर तुम मेरी शरीयत पर चलो और मेरे हुक्मों को मानो और उन पर अमल करो, तो मैं तुम्हारे लिए बर वक्त मी बरसाऊंगा, और जमीन से अनाज पैदा होगा, और मैदान के दरख्त फलेंगे, यहाँ तक कि अंगूर जमा करने के वक्त तक तुम दावते रहोगे, और जोतने बोने के वक्त तक अंगूर जमा करोगे, और पेट भर अपनी रोटी खाया करोगे, और चैन से अपने मुल्क में बसे रहोगे। और मैं मुल्क में अमन बख्शूंगा, और तुम सोओगे, और तुमको कोई नहीं डराएगा। और मैं बुरे दरिंदों को मुल्क से नेस्त कर दूंगा, और तलवार तुम्हारे मुल्क में नहीं चलेगी, और तुम अपने दुश्मनों का पीछा करोगे, और वो तुम्हारे आगे आगे तलवार से मारे जाएंगे। और तुम्हारे 5 आदमी 100 को रेंग देंगे,
اور تمہارے 100 آدمی 10,000 کو کھدیڑ دیں گے، اور تمہارے دشمن تلوار سے تمہارے آگے آگے مارے جائیں گے، اور میں تم پر نظر عنایت رکھوں گا، اور تم کو برومند کروں گا اور بڑھاؤں گا، اور جو میرا عہد تمہارے ساتھ ہے اسے پورا کروں گا، اور تم عرصہ کا ذخیرہ کیا ہوا پرانا اناج کھاؤ گے، اور نئے کے سبب سے پرانے کو نکال باہر کرو گے، اور میں اپنا مسکن تمہارے درمیان قائم رکھوں گا، اور میری روح تم سے نفرت نہ کرے گی، اور میں تمہارے درمیان چلا پھرا کروں گا، اور تمہارا خدا ہوں گا، اور تم میری قوم ہوگے۔ میں خداوند تمہارا خدا ہوں، جو تم کو ملک مصر سے اسی لیے نکال کر لے آیا کہ تم ان کے غلام نہ بنے رہو، اور میں نے تمہارے جوئے کی چوبیں توڑ ڈالی ہیں، اور تم کو سیدھا کھڑا کر کے چلایا۔ لیکن اگر تم میری نہ سنو، اور ان سب حکموں پر عمل نہ کرو، اور میری شریعت کو ترک کرو، اور تمہاری روحوں کو میرے فیصلوں سے نفرت ہو، اور تم میرے سب حکموں پر عمل نہ کرو، بلکہ میرے عہد کو توڑو، تو میں بھی تمہارے ساتھ اس طرح پیش آؤں گا کہ دہشت اور تپدق اور بخار کو تم پر مقرر کر دوں گا، جو تمہاری آنکھوں کو چوپٹ کر دیں گے اور تمہاری جان کو گھلا ڈالیں گے، اور تمہارا بیج بونا فضول ہوگا، کیونکہ تمہارے دشمن اس کی فصل کھائیں گے، اور میں خود بھی تمہارا مخالف ہو جاؤں گا، اور تم اپنے دشمنوں کے آگے شکست کھاؤ گے، اور جن کو تم سے عداوت ہے وہی تم پر حکمرانی کریں گے، اور جب کوئی تم کو ریگ دیتا بھی نہ ہوگا تب بھی تم بھاگو گے، اور اگر اتنی باتوں پر بھی تم میری نہ سنو تو میں تمہارے گناہوں کے باعث تم کو 7 گنی سزا اور دوں گا، اور میں تمہاری شہزوری کے فخر کو توڑ ڈالوں گا، اور تمہارے لیے آسمان کو لوہے کی طرح اور زمین کو پیتل کی مانند کر دوں گا، اور تمہاری قوت بے فائدہ صرف ہوگی، کیونکہ تمہاری زمین سے کچھ پیدا نہ ہوگا، اور میدان کے درخت پھلنے ہی کے نہیں۔ اور اگر تمہارا چلن میرے خلاف ہی رہے اور تم میرا کہا نہ مانو، تو میں تمہارے گناہوں کے موافق تمہارے اوپر اور 7 گنی بلائیں لاؤں گا۔ جنگلی درندے تمہارے درمیان چھوڑ دوں گا، جو تم کو بے اولاد کر دیں گے، اور تمہارے چوپایوں کو نیست کر دیں گے، اور تمہارا شمار گھٹا دیں گے، اور تمہاری سڑکیں سونی پڑ جائیں گی۔ اور اگر ان باتوں پر بھی تم میرے لیے نہ سدھرو بلکہ میرے خلاف ہی چلتے رہو، تو میں بھی تمہارے خلاف چلوں گا، اور میں آپ ہی تمہارے گناہوں کے لیے تم کو اور 7 گنا ماروں گا، اور تم پر ایک ایسی تلوار چلاؤں گا جو عہد شکنی کا پورا پورا انتقام لے لے گی، اور جب تم اپنے شہروں کے اندر جا جا کر اکٹھے ہو جاؤ تو میں وبا کو تمہارے درمیان بھیجوں گا، اور تم غنیم کے ہاتھ میں سونپ دیے جاؤ گے، اور جب میں تمہاری روٹی کا سلسلہ توڑ دوں گا تو 10 عورتیں ایک ہی تنور میں تمہاری روٹی پکائیں گی، اور تمہاری ان روٹیوں کو تول تول کر دیتی جائیں گی، اور تم کھاتے جاؤ گے پر سیر نہ ہوگے۔ اور اگر تم ان سب باتوں پر بھی میری نہ سنو اور میرے خلاف ہی چلتے رہو، تو میں اپنے غضب میں تمہارے برخلاف چلوں گا، اور تمہارے گناہوں کے باعث تم کو 7 گنی سزا بھی دوں گا، اور تم کو اپنے بیٹوں کا گوشت اور اپنی بیٹیوں کا گوشت کھانا پڑے گا،
اور میں تمہاری پرستش کے بلند مقاموں کو ڈھا دوں گا اور تمہاری سورج کی مورتیوں کو کاٹ ڈالوں گا اور تمہاری لاشیں تمہارے شکستہ بتوں پر ڈال دوں گا، اور میری روح کو تم سے نفرت ہو جائے گی، اور میں تمہارے شہروں کو ویران کر ڈالوں گا اور تمہارے مقدسوں کو اجاڑ بنا دوں گا، اور تمہاری خوشنودی شیرین کی لپیٹ کو میں سونگھنے کا بھی نہیں، اور میں ملک کو سونا کر دوں گا، اور تمہارے دشمن جو وہاں رہتے ہیں اس بات سے حیران ہوں گے، اور میں تم کو غیر قوموں میں پراگندہ کر دوں گا، اور تمہارے پیچھے پیچھے تلوار کھینچے رہوں گا، اور تمہارا ملک سونا ہو جائے گا، اور تمہارے شہر ویرانہ بن جائیں گے، اور یہ زمین جب تک ویران رہے گی اور تم دشمنوں کے ملک میں رہو گے تب تک وہ اپنے سبت منائے گی، تب ہی اس زمین کو آرام بھی ملے گا اور وہ اپنے سبت بھی منانے پائے گی۔ یہ جب تک ویران رہے گی تب ہی تک آرام بھی کرے گی، جو اسے کبھی تمہارے سبتوں میں جب تم اس میں رہتے تھے نصیب نہیں ہوا تھا، اور جو تم میں سے بچ جائیں گے وہ اپنے دشمنوں کے ملکوں میں ہوں گے، ان کے دل کے اندر میں بے ہمتی پیدا کر دوں گا، اور اڑتی ہوئی پتی کی آواز ان کو کھدیڑ دے گی، اور وہ ایسے بھاگیں گے جیسے کوئی تلوار سے بھاگتا ہو، اور حالانکہ کوئی پیچھا بھی نہ کرتا ہوگا تو بھی وہ گر گر پڑیں گے، اور وہ تلوار کے خوف سے ایک دوسرے سے ٹکرا ٹکرا جائیں گے، باوجود کہ کوئی کھدیڑتا نہ ہوگا، اور تم کو اپنے دشمنوں کے مقابلہ کی تاب نہ ہوگی، اور تم غیر قوموں کے درمیان پراگندہ ہو کر ہلاک ہو جاؤ گے، اور تمہارے دشمنوں کی زمین تم کو کھا جائے گی، اور تم میں سے جو باقی بچیں گے وہ اپنی بدکاری کے سبب سے تمہارے دشمنوں کے ملکوں میں گھلتے رہیں گے، اور اپنے باپ دادا کی بدکاری کے سبب سے بھی وہ انہی کی طرح گھلتے جائیں گے۔ تب وہ اپنی اور اپنے باپ دادا کی اس بدکاری کا اقرار کریں گے کہ انہوں نے مجھ سے خلاف ورزی کر کے میری حکم عدولی کی، اور یہ بھی مان لیں گے کہ چونکہ وہ میرے خلاف چلے تھے اس لیے میں بھی ان کا مخالف ہوا اور ان کو ان کے دشمنوں کے ملک میں لا چھوڑا۔ اگر اس وقت ان کا مختون دل عاجز بن جائے اور وہ اپنی بدکاری کی سزا کو منظور کریں، تب میں اپنا عہد جو یعقوب کے ساتھ تھا یاد کروں گا، اور جو عہد میں نے اسحاق کے ساتھ اور جو عہد میں نے ابراہیم کے ساتھ باندھا تھا ان کو بھی یاد کروں گا، اور اس ملک کو یاد کروں گا، اور وہ زمین بھی ان سے چھوٹ کر جب تک ان کی غیر حاضری میں سونی پڑی رہے گی تب تک اپنے سبتوں کو منائے گی، اور وہ اپنی بدکاری کی سزا کو منظور کر لیں گے، اسی سبب سے کہ انہوں نے میرے حکموں کو ترک کیا تھا اور ان کی روحوں کو میری شریعت سے نفرت ہو گئی تھی۔ اس پر بھی جب وہ اپنے دشمنوں کے ملک میں ہوں گے تو میں ان کو ایسا ترک نہیں کروں گا، اور نہ مجھے ان سے ایسی نفرت ہوگی کہ میں ان کو بالکل فنا کر دوں گا، اور میرا جو عہد ان کے ساتھ ہے اسے توڑ دوں، کیونکہ میں خداوند ان کا خدا ہوں، بلکہ میں ان کی خاطر ان کے باپ دادا کے عہد کو یاد کروں گا جن کو میں غیر قوموں کی آنکھوں کے سامنے ملک مصر سے نکال کر لایا، تاکہ میں ان کا خدا ٹھہروں۔ میں خداوند ہوں۔ یہ وہ شریعت اور احکام اور قوانین ہیں جو خداوند نے کوہ سینا پر اپنے اور بنی اسرائیل کے درمیان موسیٰ کی معرفت مقرر کیے۔
अहबार 27वां बाब। फिर खुदावंद ने मूसा से कहा कि बनी इसराइल से कह कि जब कोई शख्स अपनी मन्नत पूरी करने लगे तो मन्नत के आदमी तेरे कीमत ठहराने के मुआफिक खुदावंद के होंगे। तो 20 बरस की उम्र से लेकर 60 बरस की उम्र तक के मर्द के लिए तेरी ठहराई हुई कीमत मकदस की मिस्काल के हिसाब से चांदी की 50 मिस्काल हों, और अगर वो औरत हो तो तेरी ठहराई हुई कीमत 30 मिस्काल हो। और अगर कोई 5 बरस से लेकर 20 बरस तक की उम्र का हो तो तेरी ठहराई हुई कीमत मर्द के लिए 20 मिस्काल और औरत के लिए 10 मिस्काल हो। पर अगर उम्र 1 महीने से लेकर 5 बरस तक की हो तो लड़के के लिए चांदी की 5 मिस्काल और लड़की के लिए चांदी की 3 मिस्काल ठहराई जाएं। और अगर 60 बरस से लेकर ऊपर ऊपर की उम्र हो तो मर्द के लिए 15 मिस्काल और औरत के लिए 10 मिस्काल मुकर्रर हों। पर अगर कोई तेरे अंदाजा की निस्बत कम मकदूर रखता हो तो वो काहिन के सामने हाजिर किया जाए, और काहिन उसकी कीमत ठहराए, यानी जिस शख्स ने मन्नत मानी है उसकी जैसी हैसियत हो वैसी ही कीमत काहिन उसके लिए ठहराए। और अगर वो मन्नत किसी ऐसे जानवर की है जिसकी कुर्बानी लोग खुदावंद के हजूर चढ़ाया करते हैं, तो जो जानवर कोई खुदावंद की नजर करे वो पाक ठहरेगा। वो उसे फिर किसी तरह ना बदले, ना तो अच्छे के इवज बुरा दे और ना बुरे के इवज अच्छा दे। और अगर वो किसी हाल में एक जानवर के बदले दूसरा जानवर दे तो वो और उसका बदल दोनों पाक ठहरेंगे। और अगर वो कोई नापाक जानवर हो जिसकी कुर्बानी खुदावंद के हजूर नहीं गुजरानते, तो वो उसे काहिन के सामने खड़ा करे, और खा वो अच्छा हो या बुरा, काहिन उसकी कीमत ठहराए। और ए काहिन, जो कुछ तू उसका दाम ठहराएगा वही रहेगा। और अगर वो चाहे कि उसका फिदिया देकर उसे छुड़ाए, तो जो कीमत तूने ठहराई है उसमें उसका 5वां हिस्सा वो और मिलाकर दे। और अगर कोई अपने घर को मुकद्दस करार दे ताकि वो खुदावंद के लिए पाक हो, तो खा वो अच्छा हो या बुरा, काहिन उसकी कीमत ठहराए, और जो कुछ वो ठहराए वही उसकी कीमत रहेगी। और जिसने उस घर को मुकद्दस करार दिया है, अगर वो चाहे कि घर का फिदिया देकर उसे छुड़ाए, तो तेरी ठहराई हुई कीमत में उसका 5वां हिस्सा और मिलाकर दे, तब वो घर उसी का रहेगा। और अगर कोई शख्स अपने मौरूसी खेत का कोई हिस्सा खुदावंद के लिए मुकद्दस करार दे, तो तू कीमत का अंदाजा करते वक्त ये देखना कि उसमें कितना बीज बोया जाएगा। जितनी जमीन में एक होमर के वजन के बराबर जो बो सकें, उसकी कीमत चांदी की 50 मिस्काल हो। अगर कोई साले युबली से अपने खेत मुकद्दस करार दे, तो उसकी कीमत जो तू ठहराए वही रहेगी। पर अगर वो साले युबली के बाद अपने खेत को मुकद्दस करार दे, तो जितने बरस दूसरे साले युबली के बाकी हों, उन्हीं के मुताबिक काहिन उनके लिए रुपए का हिसाब करे, और जितना हिसाब में आए उतना तेरी ठहराई हुई कीमत से कम किया जाए। और अगर वो जिसने उस खेत को मुकद्दस करार दिया है ये चाहे कि उसका फिदिया देकर उसे छुड़ाए, तो वो तेरी ठहराई हुई कीमत का 5वां हिस्सा उसके साथ और मिलाकर दे, तो वो खेत उसी का रहेगा। और अगर वो उस खेत का फिदिया देकर उसे ना छुड़ाए या किसी दूसरे शख्स के हाथ उसे बेच दे, तो फिर वो खेत
کبھی نہ چھڑایا جائے، بلکہ وہ کھیت جب سال جبلی میں چھوٹے تو وقف کیے ہوئے کھیت کی طرح وہ خداوند کے لیے مقدس ہوگا اور کاہن کی ملکیت ٹھہرے گا۔ اور اگر کوئی شخص کسی خریدے ہوئے کھیت کو جو اس کا موروثی نہیں خداوند کے لیے مقدس قرار دے، تو کاہن جتنے برس دوسرے سال جبلی کے باقی ہوں ان کے مطابق تیری ٹھہرائی ہوئی قیمت کا حساب اس کے لیے کرے، اور وہ اسی دن تیری ٹھہرائی ہوئی قیمت کو خداوند کے لیے مقدس جان کر دے دے، اور سال جبلی میں وہ کھیت اسی کو واپس ہو جائے جس سے وہ خریدا گیا تھا اور جس کی وہ ملکیت ہے، اور تیرے سارے قیمت کے اندازے مقدس کی مسکال کے حساب سے ہوں، اور ایک مسکال 20 جیرا کا ہو۔ پرفقت چوپایوں کے پہلوٹوں کو جو پہلوٹے ہونے کی وجہ سے خداوند کے ٹھہر چکے ہیں کوئی شخص مقدس قرار نہ دے، خواہ وہ بیل ہو یا بھیڑ بکری، وہ تو خداوند ہی کا ہے۔ پر اگر وہ کسی ناپاک جانور کا پہلوٹا ہو تو وہ شخص تیری ٹھہرائی ہوئی قیمت کا 5واں حصہ قیمت میں اور ملا کر اس کا فدیہ دے اور اسے چھڑائے، اور اگر اس کا فدیہ نہ دیا جائے تو وہ تیری ٹھہرائی ہوئی قیمت پر بیچا جائے۔ تو بھی کوئی مخصوص کی ہوئی چیز جسے کوئی شخص اپنے سارے مال میں سے خداوند کے لیے مخصوص کرے، خواہ وہ اس کا آدمی یا جانور یا موروثی زمین ہو، بیچی نہ جائے اور نہ اس کا فدیہ دیا جائے۔ ہر ایک مخصوص کی ہوئی چیز خداوند کے لیے نہایت پاک ہے۔ اگر آدمیوں میں سے کوئی مخصوص کیا جائے تو اس کا فدیہ نہ دیا جائے، وہ ضرور جان سے مارا جائے۔ اور زمین کی پیداوار کی ساری دے یکی، خواہ وہ زمین کے بیج کی یا درخت کے پھل کی ہو، خداوند کی ہے اور خداوند کے لیے پاک ہے۔ اور اگر کوئی اپنی دے یکی میں سے کچھ چھڑانا چاہے تو وہ اس کا 5واں حصہ اس میں اور ملا کر اسے چھڑائے۔ اور گائے بیل اور بھیڑ بکری یا جو جانور چرواہے کی لاٹھی کے نیچے سے گزرتا ہو، ان کی دے یکی یعنی 10 پیچھے ایک ایک جانور خداوند کے لیے پاک ٹھہرے۔ کوئی اس کی دیکھ بھال نہ کرے کہ وہ اچھا ہے یا برا ہے، اور نہ اسے بدلے، اور اگر کہیں کوئی اسے بدلے تو وہ اصل اور بدل دونوں کے دونوں مقدس ٹھہریں، اور اس کا فدیہ بھی نہ دیا جائے۔ جو احکام خداوند نے کوہ سینا پر بنی اسرائیل کے لیے موسیٰ کو دیے وہ یہی ہیں۔